शिद्दत याद किस्त नंबर 30। हुर्रिया की रुखसती का वक्त हो गया। एक तरफ बलाज बेहद खुश था कि आज वो अकड़ू मगरूर लड़की का गरूर तोड़कर उसे अपने साथ ले जा रहा है। वो खुश था कि आज इसने इसके भाइयों की अकड़ तोड़ दी। फाइनली वर्क खानदान की दो भाइयों की लाडली बहन को वो अपनी जीत बनाकर ले जा रहा था। वो खुश था कि वो जो चाहता था इसने कर लिया। दूसरी तरफ हुर्रिया थी जिसके आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे। ये सोचकर कि आज के बाद वो हमेशा के लिए इस मखरूर और बदमिजाज इंसान की दस्तरस में चली जाएगी। वो सोच सोच कर मर रही कि हर वक्त अपनी नज़रों से अपने हाथों से उसे टॉर्चर करेगा और वो इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। वशतान के गले लगकर वो इतनी शिद्दत से रोई कि पास खड़ी हुई खवातीन भी रोने लग गई थी। इसके बाद अजलान के साथ भी इसने दिल खोल कर रोते हुए अपना गम बांटा था। फिर अपने बाबा जान के गले लगकर रोने की इंतहा कर दी। फिर अपनी माँ के गले लगकर हिचकियों से रोते हुए वो कान में बोल रही थी कि उसे नहीं जाना बलाज के साथ। मगर इसकी माँ ने इसका माथा चूमते हुए प्यार से कहा कि बेटियों को एक ना एक दिन अपने घर जाना होता है। मन्नत और हुर्रिया जब एक दूसरे से मिली तो छोड़ने का नाम नहीं ले रही। मन्नत बहुत ज़्यादा रोई थी हुर्रिया के गले लगकर। इसके दिमाग में बार बार फजर आ रही थी। कितने अरमान थे मन्नत के दिल में अपनी बहन की शादी को लेकर, मगर बेरहम वक्त ने सब कुछ छीन लिया था। वशतान ने बड़ी मुश्किल से आकर मन्नत को संभाला और हुर्रिया के सर पर हाथ रखते प्यार से समझाया कि बेटी, इतना रोकर माँ बाप के घर से जाएं तो अच्छी बात नहीं होती। दाजी ने अपनी बेटी को बड़े प्यार से माथे पर बोसा देते हुए रुखसत किया और ताकीद की सदफ, वक्कास और बलाज को कि इसकी पोती को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। सदफ और वक्कास ने पूरी तसल्ली दी कि हुर्रिया को इस घर में कोई तकलीफ नहीं होगी। वो जिमिल की तरह इस घर में बेटी बनकर रहेगी। मगर बलाज के खराफाती दिमाग में बहुत कुछ चल रहा था। हुर्रिया को दुआओं के साथ रुखसत करते हुए गाड़ी में बिठा दिया गया। रोती हुर्रिया को बलाज के साथ बड़ी मुश्किल से बिठाया था। बलाज अपनी गाड़ी खुद ड्राइव कर रहा था। फूलों से भी गाड़ी में हुर्रिया दुल्हन के रूप में बलाज के साथ बैठी हुई बेहद खूबसूरत लग रही थी। दोनों में अकड़ हद से ज़्यादा थी। अगर वो गलत फहमियों और अकड़ को छोड़कर एक साथ खुश रहने की कोशिश करें तो बेशक दोनों की परफेक्ट जोड़ी थी। बलाज भी दुल्हा बनकर शहजादे से कम नहीं लग रहा था। वो अलग बात थी कि शहजादा ज़रूरत से ज़्यादा मखरूर था और अक्सर तो इसमें कूट कूट कर भरी हुई थी। मगर दूसरी तरफ इसकी यही अकड़ ही तो उसे पुरकशिश और अट्रैक्टिव बनाती। गाड़ी हवेली से निकल चुकी थी और बाकी लोग भी रवाना होने लगे। सिमिल अजलान से बात करना चाहती थी मगर अजलान उसे कोई मौका ही नहीं दे रहा था। सिमिल ने पूरी शादी में कोशिश की कि वो अजलान से बात कर सके, मगर अजलान शायद कल वाली बात से बहुत नाराज था। जब इसने जिमल को बुलाया और जिमल नहीं गई, वो कितनी देर इसका इंतज़ार करता रहा था मगर वो नहीं आई। इस बात का अजलान को बहुत गुस्सा था। मगर आज जिमल ने बहुत कोशिश की कि वो अजलान से बात कर सके। वो जहाँ भी जाकर इसके पास खड़ी होती अजलान वहाँ से हट जाता था और दूसरे लोगों से बातें करते हुए जिमल को पूरी तरह इग्नोर कर देता। इसकी कोशिश के बावजूद इससे बात ना हो सकी। अब तो जाने का वक्त आ गया था। सदफ ने जमल को सख्ती से कहा कि जल्दी से गाड़ी में बैठो, हुर्रिया और बलाज से पहले हमें घर पहुंचना है। जमल के पास और कोई रास्ता नहीं, मजबूरन वो गाड़ी में बैठ गई। नज़रें थोड़ी दूरी पर खड़े हुए अजलान पर थीं जो बचतान से इस कदर होकर बातें कर रहा था जैसे उसे पता ही ना हो कि जमल इससे बात करना चाहती, जबकि वो अच्छी तरह से जानता था कि जमल इसके साथ बात करना चाहती है। पता नहीं इसका मसला क्या है, हमेशा मेरे साथ बात करने के मौके ढूंढता है और आज मैं बात करना चाहती हूँ तो मुझे इग्नोर कर रहा है। वो सोचकर अकड़ती हुई गुस्से से गाड़ी में बैठ गई और गाड़ी हवेली से निकलकर हुर्रिया और बलाज को नए सफ़र पर ले जा चुकी थी। मेहमान अलविदा होने लगे थे। अजलान और वजदान का दिल काफ़ी अफसरदा था। आज अपनी प्यारी बहन को रुखसत करके इनको सारा घर एकदम खाली लगने लगा। अब वो मेहमान बनकर इस घर में आया करेगी। दोनों भाई आपस में यही बात करें। मुझे बताना गवारा करो कि किस चीज़ का मातम मना रही है, बलाज का सदर जवाब दे गया था। हुर्रिया जब से गाड़ी में बैठी थी वो घर पहुंचने वाले, मगर मजाल ही एक सेकंड के लिए भी इस लड़की के आंसू और आहें रुके हैं। मुझ पर चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है, मेरी आंखें हैं, मेरे रोने का दिल चाह रहा है, जितना चाहूँगी रोऊंगी, तो मुझे रोक नहीं सकते। ये तो तुम्हारी गलत फहमी है होर बेबी, क्या मैं तुम्हें रोक नहीं सकता? मेरा दिमाग मत ख़राब करो, वरना यहीं गाड़ी साइड पर लगाकर तुम्हारे होश ठिकाने ना लगाए तो मेरा नाम भी बलाज नहीं।
क्या करोगे? मारोगे मुझे? हाथ तो लगा कर दिखाओ। अगर तुम्हारे हाथ को उखाड़ कर तुम्हारी हथेली पर न रख दिया तो हूरिया फुल ऑन लड़ाई के मूड में आ चुकी थी। इसने सोच रखा था कि बलाज की ईंट का जवाब पत्थर से देगी, ना कोई बात बर्दाश्त करेगी, न झुकेगी, ना दबेगी। तो मेरा हाथ तोड़ोगी? बलाज के रगे गुस्से से तन गई पूरे की इस बदतमीजी थी। हाँ, तोड़ दूंगी अगर तुमने मुझ पर हाथ उठाने की कोशिश की। इतनी औकात है तुम्हारी? हाथ लगा कर देखो, औकात का पता चल जाएगा। तुम समझती क्या हो खुद को? बीमार चिड़िया जितनी जान है तुम्हारी, और तुम खुद को बरोसली की फूफी समझती हो। हाथ उठा कर देखो, फिर देखना ये चिड़िया तुम्हारा क्या हशर करती। समझ नहीं आ रहा था हुरिया को उसे डरा रही या उकसा रही है हाथ उठाने पर। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि सज़ा देने के लिए मुझे हाथ उठाने की ज़रूरत है? चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट सजाए उसे सर से पाँव तक जिस अंदाज से बलाश ने देखा था, हुरिया शर्म से लाल सुर्ख हो गई। अब नजरें क्यों चुरा रही हो? हुरिया की नजरों के जावे को बदलता देख उसे मजीद जा मिली थी। और बेबी, तुम्हारी होश ठिकाने लगाने के लिए मेरे पास और बहुत से तरीके हैं। क्या चाहती हो यहीं पर तुम्हारी हलक से सांसें खींच लूं? चढ़ पाऊं तुम्हें एक एक सांस के लिए। शट अप ओए, शट अप, यू शट अप। दोबारा अगर इस लहजे में मुझसे बात की तो हलक से जबान खींच लूंगा। बहुत लगामें डाल कर रखी थी तेरे भाइयों ने। अब तो मेरी बीवी है, ये बात दिमाग में बिठा ले। बीवी हूँ, तुम्हारी गुलाम नहीं। गुलाम तो तुम हो मेरी। मेरे रूम तक पहुंचो, फिर देखता हूँ कैसे नहीं करती तुम मेरी गुलामी। अंधे हो? गाड़ी तो ढंग से चलाओ। अगर मरना है तो नीचे उतर कर खुद किसी गाड़ी के नीचे सर दो। मेरा मरने का कोई इरादा नहीं। भलाज इसके साथ झगड़ा करते हुए गाड़ी थोड़ी डिसबैलेंस कर बैठा था, जिसकी वजह से हुरिया को उसे टोंट करने का मौका मिला। बेफिक्र रहो, अभी तुझे बेवा करने का मेरा कोई इरादा नहीं। अगर मैं मर गया तो तुझे चूड़ियाँ तोड़नी पड़ेंगी, मेकअप से दूर होना पड़ेगा, रंग बिरंगे कपड़े छोड़ने पड़ेंगे, और जो इतना सारा रंग बिरंगा सामान तुम्हारे लिए मैंने पहले से खरीद रखा है वो कौन पहनेगा? हाथ आगे बढ़ाकर बलाज ने हाथ की पुश्त और दो उंगलियां इसके गाल पर रब करते हुए इसकी सुराही दार दूध की तरह चमकती हुई कोरी गर्दन की जानिब ले जाने चाहे। कोरी ने गुस्से से हाथ को झटकते हुए खा जाने वाली नजरों से देखा। बलाज का इस्तेहसाया कह कहा गाड़ी के अंदर गूंज उठा। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। हो बेबी, मेरी सल्तनत में मेरे साथ जा रही हो, और अगर चेक करो, दाद देनी पड़ेगी तुम्हारे एटीट्यूड की। मुझसे तमीज़ से बात करो। तेरे तू तड़ाक करके मुझसे बात मत करना। होरे को बलाज का बार बार मुझे कहना जहर लग रहा था। क्यों? तुम कोई अजीम हस्ती हो जिसके साथ में अदब से कि आप तेरे मेरे करके बात करो? वैसे मैं तुमसे क्यों कह रही हूँ? तुम जैसे बदतमीज़ इंसान से तमीज़ की तवक्को करना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। ज़रा खुद पर भी नज़रसानी कर लो। और वे भी इंतहाई बदतमीज़ बददिमाग कम अकल लड़की हो तुम। सवै खूबसूरती कि तुम्हारे पास खाक भी नहीं है जिसे तुम अपने सर में डाल सको। तुम तो खुद को बेहद ज़हीन अक्लमंद इंसान समझते हो। वाओ! हालांकि दुनिया के सबसे बड़े बेवकूफ़ और जाहिल इंसान हो तुम। तेरी तो पलाश को अपनी इतनी तौहीन पर शदीद गुस्सा आया। सुर्ख सफ़ेद चेहरा मज़ीद गुस्से से सुर्ख पड़ गया। एक हाथ स्टीयरिंग पर रखे हुए एकदम से ब्रेक लगाई और अपनी जगह से उठकर इसकी सीट पर झुकते हुए ज़बरदस्ती इसके सिर के पीछे हाथ रखकर इसकी पंखड़ियों पर झुका और झुकता चला गया। इसकी पंखड़ियों को कैद में लिए इसकी जान निकालने की हद तक सांसों को पीते हुए उसे तड़पा रहा। सांसें रुकने से हुरिया का हाथ बेख्तियार बालाज के गिरेबान पर गया। पंखड़ियों से लब जुदा करते हुए बालाज ने कहर आलूद नजरों से हुरिया की जानिब देखा। अगर आज के बाद ये हरकत की तो मैं तुम्हारी जान लेने में टाइम नहीं लगाऊंगा, और तुम जानती हो मैं ये कर सकता हूँ। उठाकर ऐसी जगह दफनाऊंगा कि तुम्हारे घर वाले ढूंढते रह जाएं। फूल का हाथ गिरेबान से हटाते जिस अंदाज से बलाश ने धमकी दी, फूल की रूह तक काम गई। और अपने बारे में क्या ख्याल है? अगर आज के बाद तुमने मेरे साथ इस तरह की बदतमीजी की तो मैं भी तुम्हारे साथ यही सलूक करूँ, वो भी हुरियत। हार मानना तो इसकी फितरत में ही नहीं, हालांकि अंदर से वो डर गई बलाश की धमकी से। आखिर लड़की थी, जितनी मर्जी बहादुर बन लो, अंदर से तो कमज़ोर थी। हमेशा तो वो अपने भाइयों के दम पर ढालती थी, मगर हकीकत यही थी कि आज से वो इस नापसंदीदा शख्स के रहमो करम पर इसके घर पर रहने वाली थी। हाय, धमकी दे रही हो? मैंने कहा अगर तुमने दोबारा ऐसी हरकत की तो तुम्हारी जान निकालो। और जिस हरकत से तुम मुझे मना कर रही हो, मैं तो ये हरकत हर रोज़ करूँगा, और तुम मुझे रोक नहीं सकती। बीवी हो मेरी, और धमकियों से बर्दाश्त डरने वाली चीज़ है ही नहीं। चलो अपना हुलिया थोड़ा दुरुस्त करो, घर सामने है। पलाश ने आंखों से इशारा करते हुए इसकी बेबसी का मजाक उड़ाया था।
نہیں کروں گی حلیہ، سب کو پتہ چلنا چاہیے کہ تم کتنے گھٹیا ہو۔ اوکے ٹھیک ہے، مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں، میں تو بے شرم ہوں، اچھا ہے سب کو پتہ چلنا چاہیے کہ چوہدری بلاج کتنا اتاولا ہے اپنی بیوی کے قریب جانے۔ شرم تو تجھے آئے گی۔ حوریہ نے غصے سے بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ مجھے بعد میں تاڑ لینا، پہلے حلیہ ٹھیک کرنا، بعد میں شرم سے مرتی رہو، بہتر ہے کہ ابھی عقل چھوڑ کر حلیہ درست کرو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی حوریہ کو اس کی بات ماننی پڑی۔ وہ سچ میں اپنی ایسی حالت کے ساتھ گھر والوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ماتھا ٹیکا اپنی جگہ سے ہٹ چکا تھا، لپسٹک ہلکی سی پھیل گئی اور سامنے رکھے ہوئے ٹیشو کے ڈبے سے بے دردی سے کافی سارے ٹیشوز کھینچ کر گاڑی کے سائڈ مرر میں دیکھ کر اپنی لپسٹک صاف کرتے ہوئے نم آنکھیں کر چکی تھی۔ بے شرم، روم میں چلو بتاتا ہوں بے شرمی کسے کہتے ہیں۔ پور کے آہستہ سے بولتے ہوئے جملے کو سن کر گاڑی گھر کے اندر لے جاتے ہوئے وہ اس کی بات کا جواب دے گیا تھا۔ سامنے کی تمام گھر والے حوریہ اور بلاج کا استقبال کرنے کے لیے پھول لے کر کھڑے ہوئے تھے۔ پھول کا استقبال بہت پیارے انداز سے کیا گیا تھا۔ پوری راہداری میں پھول کی پتیاں بچھائی ہوئی تھیں اور پھولوں کی تو جیسے بارش کی جا رہی تھی ان سے۔ سیمل اور پھپھو صدف بھی ہاتھ میں تھال لیے باقی گھر والوں مہمانوں کے ساتھ کھڑی ہوئی تھیں۔ بہت ساری خوبصورت چھوٹی چھوٹی رسمیں ہوئیں۔ اس کے بعد پھپھو نے حور کو بلاج کے روم میں جا کر بٹھا دیا تھا۔ پھپھو مجھے اس روم میں نہیں رہنا۔ حوریہ بیٹا سمجھداری سے کام لو، تمہیں بلاج کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور اس کے ساتھ رہنا ہے، اور میں ہوں ہمیشہ اپنی بیٹی کے ساتھ۔ پیار سے ماتھا چومتے ہوئے پھپھو نے پاس بیٹھ کر اسے بہت سی باتیں سمجھائیں۔ حوریہ تمہیں بھائی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یقین مانو، میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ وہ میرا بھائی ہے۔ سچ میں بھائی جتنا اکڑو نظر آتا ہے، بھائی سچ میں ایسا نہیں ہے۔ سمل حوریہ کو گلے لگاتے ہوئے پیار سے یقین دلا رہی تھی۔ حوریہ کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا ان کی باتوں پر یقین کرنے کے سوا۔ کچھ دیر بیٹھنے کے بعد پھپھو اور سمل اسے روم میں اکیلا چھوڑ کر چلی گئی، یہ کہہ کر کہ وہ بلاج کو بھیجتی ہیں۔ اپنے اندر اتنی بے چینی آج سے پہلے کبھی حوریہ نے نہیں محسوس کی تھی۔ وہ اس قدر اندر سے خوفزدہ تھی جیسے کوئی طوفان آنے والا، جیسے وہ بھیڑ میں اکیلی رہ گئی ہے۔ اسے اپنے ارد گرد بھی کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ بلاج اپنے دوستوں میں ہی باہر کہیں مصروف تھا، مگر حوریہ کا دل اس کے آنے کا سوچ کر ہی دک دک کر رہا تھا۔ جس زوروں سے دل دھڑک رہا تھا، حوریہ کو لگتا تھا کہ آج اس نے باہر آ کر ہی دم لینا ہے۔ جس شخص کے ساتھ وہ کچھ پل نہیں گزار سکتی تھی، آج کی رات تنہا اس شخص کے ساتھ رہنا تھا۔ سوچ کر حوریہ کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں نمودار ہونے لگی تھیں، ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ چکی تھیں۔ بلاج کو اپنے دوستوں کے ساتھ کافی ٹائم لگ گیا تھا، کمینے جان ہی نہیں چھوڑ رہے تھے۔ اللہ اللہ کر کے ان کو رخصت کر کے روم کے اندر داخل ہوا تھا، مگر سامنے ہی بیڈ پر کپڑے چینج کر کے لیٹی ہوئی حوریہ پر نظر پڑی تو بلاج کی رگیں غصے سے تن گئی تھیں۔ میڈم کپڑے چینج کر کے آرام سے آنکھیں بند کیے ہوئے لیٹی، کس کی اجازت سے ڈریس بدلا؟ بلاج دروازہ بند کرتے ہوئے اس کے پاس آ کر چیخا، اجازت لیتی ہے میری جوتی؟ حور نے تکیے پر سر رکھے ہوئے ذرا سی آنکھیں کھول کر جواب دیا اور واپس آنکھیں بند کر لی۔ کیا کہا تم نے؟ کیوں سنائی نہیں دیا؟ بہرے ہو کیا؟ تمیز کے دائرے میں رہ کر بات کیا کر، اب بیوی ہو تم میری، یہ قانون تو تم پر بھی لاگو ہوتا ہے، تم بھی شوہر ہو میرے۔ وہ اپنی جگہ پر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بہت تیز زبان ہے تمہاری، اگر تالا نہ لگا دیا تو میرا نام چوہدری بلاج نہیں۔ ایک پاؤں بیڈ پر رکھتے ہوئے اس کے چہرے پر نظریں گاڑے کھڑا، بہت خراب دماغ ہے تمہارا، اگر ٹھیک نہ کر دیا تو میرا نام حوریہ فرق نہیں۔ اس کے منہ پر ہی واپس حوریہ نے جواب دیا تھا، بدتمیز لڑکی، بد دماغ لڑکا، تمہیں تمہارے گھر والوں نے تمیز نہیں سکھائی کہ شوہر سے کس طرح سے بات کرتے ہیں؟ بلاج نے غصے سے اس کا چپڑا دبوچنا چاہا، وہ اسکرول کرتی ہوئی پھرتی سے پیچھے ہو گئی۔ نہیں، میرے گھر والوں نے کہا ہے کہ جیسا منہ ویسی چپیڑ مارنا، اتنے اوقات ہے تو پیچھے کیوں ہٹی ہو؟ پاس آ کر بات کرو۔ بلاج دوسری جانب سے ہوتا ہوا اس کے قریب گیا تو وہ بیٹھ کی دوسری جانب آ گئی، بچوں کی جیسی حرکتیں کر رہی تھی۔ حوریہ میرا دماغ مت خراب کرو، دماغ ہوگا تو خراب ہوگا نا، ہمیشہ اسی خوش فہمی میں جیتے رہے ہو کہ تمہارے پاس دماغ ہے۔ بلاج کو نہ چاہتے بھی اس کی بے وقوفی والی باتوں پر ہنسی آ رہی تھی۔ کون کہہ سکتا تھا کہ اس کی شادی ہو چکی اور یہ رخصت ہو کر ابھی ابھی اس گھر میں آئی ہے؟
پورے بیڈ پر بچوں کی طرح بھاگ رہی تھی۔ تمیز سے بیڈ پر بیٹھ جاؤ، مجھے بیڈ کی چادر پر سلوٹیں بالکل پسند نہیں اور سونے سے پہلے مجھے بیڈ بالکل نیٹ چاہیے۔ میں چینج کر کے آ رہا ہوں کہ میرے ساتھ بیڈ پر نہیں سو سکتی۔ کیا کہا؟ تم میرے ساتھ یہ بہروں والی ایکٹنگ مت کیا کر۔ پوری قسم سے جب تم زبان درازی کرتے ہو میرا دل چاہتا ہے تمہاری زبان کو سیخ والی تار میں ڈال دو، اس کے سیخ کباب بنا دو، اور تم جب بہروں والی ایکٹنگ کرتے ہو میرا دل چاہتا ہے تمہارے کانوں میں تیزاب سے بھرے ہوئے ڈراپس ڈالوں تاکہ تمہارے کان اس قابل ہو جائیں تو میری بات سن سکیں۔ یہ بیڈ میرا ہے اور میں اپنے بیڈ پر ہی سوتا ہوں، مجھے نیند نہیں آتی کسی طرح۔ یہ ہے تمہاری اس فضول بکواس کا جواب، فیلاج غصے سے کہتا ہوا اپنی الماری سے چینج کرنے کے لیے کپڑے نکال رہا تھا۔ یہ تمہارا بیڈ تھا، ابھی میرا بیڈ ہے، تو وہاں صوفے پر سو جاؤ، میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں سونے دوں گی بیڈ پر۔ میں تو یہیں سوں گا، تم اپنا دیکھو۔ واش روم میں جاتے ہوئے فیلاج کھول کر واش روم کا دروازہ بند کر چکا تھا۔ میں تو بیڈ پر سونے لگی ہوں، تم اپنا آ کر دیکھ لینا، ہر جگہ تمہاری اکڑ نہیں چلے گی۔ سو جاؤ، میں نے تو منع نہیں کیا، میں بھی بیڈ پر ہی سوں گا۔ اچھا ہے ایک دوسرے سے لپٹ کر سوئیں گے تو گلے شکوے ختم ہو جائیں گے، دوریاں مٹ جائیں گی، واش روم سے اونچی آواز میں بولا تو حوریہ نے جھرجھری سے لیتے کانوں پر ہاتھ رکھا۔ بے شرم بے حیا، آ کر ثابت کرتا ہوں میں کتنا بے شرم اور بے حیا ہوں۔ میں پھپھو کے روم میں جا رہی ہوں، بیکار میں کوشش کرو، میں لاک لگا کے آیا اور چابی میرے پاس ہے، چابی حاصل کرنے کے لیے میرے پاس واش روم میں آنا پڑے گا۔ چپ کیوں ہو گئی؟ کیا خیال ہے آ جاؤ؟ لگے ہاں چابی بھی لے جانا اور شاور بھی لے لینا اپنے ہو چکے شوہر کے ساتھ۔ اس کی خاموشی پر فیلاج نے ایک بار پھر اونچی آواز سے کہا، مجھے کوئی شوق نہیں ایسے بےہودہ کام کرنے کا۔ ہو چکے شوہر جی، میرا بس چلے تو واش روم کا دروازہ لاک کر دو اور ہمیشہ کے لیے تمہیں واش روم کے اندر ہی قید رکھو۔ ماشاءاللہ چیونٹی شیر کو قید کرے، تاریخ میں لکھا جائے گا۔ ہو لے گی تاریخ میں یہ بھی لکھا جائے گا کہ لنگور کے ہاتھ ہور لگ گئے۔ 100 منٹ صبر کرو، ہور کے ہوش ٹھکانے میں باہر آ کر لگاتا ہوں، تم باز نہیں آؤ گی زبان درازی کرنے سے۔ خود کو لنگور کہنے پر فیلاج کو ایک بار پھر سے غصہ آ گیا۔ وہ تو شاور لے کر چینج کر چکا تھا، ڈارک براؤن کلر کا ٹراؤزر اور ہاف سلیو ٹی شرٹ پہنے ہوئے باہر نکلا تھا۔ حوریہ نہ چاہتے ہوئے گہری نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ حوریہ نے فیلاج کو آج تک کبھی شلوار قمیض کے سوا کسی اور ڈریسنگ میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ دو ہی کلر پہنتا تھا، بلیک اور ڈارک براؤن، مگر اب بھی سے وہی چینج کر رہا تھا، مگر ٹراؤزر شرٹ میں وہ کافی جاذب نظر لگ رہا، ماتھے پہ بے ترتیبی سے بکھرے ہوئے سلک کے بال جیسے پانی کے قطرے ٹپکتے ہوئے اسے پرکشش بنا رہے تھے۔ ہاف سلیوز نظر آتے اس کے بازوں پر گھنے بال اس کی مردانہ شخصیت کو اجاگر کر رہے تھے۔ خود پر حور کی گہری نظروں کو محسوس کر کے فیلاج کا انداز غصے سے بدل کر شوق ہوا تھا۔ وہ قدم اٹھاتا ہوا اس کی جانب بڑھنے لگا تھا جو بیڈ کے گراؤنڈ کے ساتھ لگی ہوئی بیڈ کے اوپر کھڑی تھی، کیونکہ وہ کوشش کر کے دیکھ چکی تھی دروازہ سچ میں لاک تھا۔ اب اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ میری طرف قدم بڑھانے سے پہلے سوچ لینا، مجھے فائٹنگ بھی آتی ہے اور زبان درازی بھی کرنی آتی ہے، میں کوئی کمزور لڑکی نہیں ہوں۔ حوریہ نے باکسنگ اسٹائل سے موقع بنا کر دکھاتے ہوئے فیلاج کو ڈرایا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ کی شان، اب چوٹیاں بھی باکسنگ گلوز پہن کر اپنی حفاظت کریں گے۔ فیلاج کو حوریہ کی اب نارمل سی حرکتوں پر ہنسی آ رہی تھی، مگر اسے اپنی ہنسی پر کنٹرول کرنا آتا تھا۔ کیسے اس لڑکی کے سامنے مسکرا کر اس کے دل کو تسکین دیتا جو اس کی دشمن تھی۔ اگر تمہیں فائٹنگ آتی ہے تو پھر ڈر کر یہ بیڈ گراؤنڈ سے کیوں چپکی ہوئی ہے؟ آگے آؤ اور 2-4 مکے مار کر مجھے چاروں خانے چت کر دو۔ فیلاج بیڈ پر گھٹنے رکھتے ہوئے اسکرول کرتا ہوا اس کے نزدیک ہوا۔ وہ جلدی سے چھلانگ لگا کر بیڈ سے ادھر چکی تھی۔ تو کہہ سکتا تھا یہ لڑکی دلہن ہے۔ واپس بیڈ پر آؤ، فیلاج نے سر لہجے سے۔ کیوں؟ چنی منی کاغذی ہے تو تمہیں بتاؤں کیوں؟ میرے ساتھ ڈبل میننگ باتیں کرنے کی ضرورت ہے۔ دیوار کے ساتھ چپک کر کھڑی ہوئی دونوں ہاتھوں کو مروڑ رہی تھی۔ صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ بہت ڈری ہوئی، مگر اپنی اکڑ کم کرنے کو یہ لڑکی تیار نہ تھی۔ ٹھیک ہے، ڈبل میننگ باتیں نہیں کرتا، صاف لفظوں میں بتا دیتا، بیوی ہو میری، بیڈ پر آؤ اور شوہر کے حقوق کا اہم فریضہ ادا کرو۔ مجھ سے ایسی امیدیں لگانے کی ضرورت نہیں، سمجھے تم؟ یہ مت بھولنا تم نے مجھ سے زبردستی شادی کی ہے۔ تو اپنے دماغ میں تم نے خرافات پال رکھے ہیں، ان کو جتنے جلدی نکالو گے اچھا ہوگا۔
نہ میں تمہیں اپنا شوہر مانتی ہوں اور نہ ہی میرے ساتھ اس طرح کی بے شرمی والی باتیں دوبارہ کریں۔ فلاش کی باتوں سے لال ہوتی ہوئی حوریہ فل سٹاپ لگا چکی تھی۔ شادی تمہارے گھر والوں کی مرضی سے ہوئی ہے، پوری رسم و رواج کے ساتھ رخصت کر کے لے کر آئے۔ اب اس طرح کی ڈرامے بازیاں میرے ساتھ مت کرنا۔ فلاش بیڈ سے اتر کر ایک ایک قدم اس کی جانب بڑھاتے ہوئے سرد لہجے سے کہہ رہا تھا۔ حوریہ کے ہاتھوں میں پسینے آنے لگے تھے۔ فلاش کو یوں اپنے نزدیک آتے دیکھ، فلاش میرے نزدیک مت آنا ورنہ میں تمہاری جان لے لوں گا۔ میں تو چاہتا ہوں کہ تم میری جان لو اور اس کے بعد پھر میں جب تمہاری جان نکالوں پھر ہی تو مقابلہ برابری کا رہے۔ فلاش ہمیشہ برابری کے داؤ لگاتے۔ تم جیسی بد دماغ لڑکی سے شادی کرنے کا ریزن ہی یہی ہے کہ تم میری ٹکر کی ہو۔ قدم بڑھاتا ہوا اس کے مقابل آ کھڑا۔ فلاش کی آنکھوں میں خماری کے گہرے رنگ دیکھ کر حوریہ کے پیروں سے جان نکل رہی تھی۔ اس وقت اس کا معصوم دل یہ خواہش کر رہا تھا کہ کاش پٹ سے دروازہ کھلے اور کوئی اندر آ جائے۔ کاش فلاش کی پاکٹ سے وہ چابی نکال سکتی۔ کاش وہ کہیں ایسی جگہ چھپ جائے جہاں سے اور اسے بلاش ڈھونڈ نہ سکے۔ سچ یہی تھا کہ آج اسے بلاش کے بدلے ہوئے رنگوں سے خوف آ رہا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ اس کا بلاش کا رشتہ کبھی پیار بھرا رہا یا ان دونوں میں کبھی بہت گہری دوستی تھی۔ وہ بچپن سے ہی ایک دوسرے کے پکے دشمن تھے۔ ریزن ان دونوں کا ایک جیسا مزاج تھا، دونوں ہی اکڑ اور ضدی اور خودسر تھے۔ مگر جب سے حور کا نکاح فلاش کے ساتھ ہوا، فلاش کی بے باکیوں سے حور گھبرانے لگی تھی۔ اس کی سوچ سے کہیں زیادہ بے باک شخصیت کا مالک تھا بلاش۔ حور بیبی اتنے شدت سے نہ مت لو ورنہ تمہارے لیے ہی مشکل پیدا ہوگی۔ اس کی نازک سی کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے جتنی سختی سے بلاش نے جھٹکا دے کر اسے اپنے قریب کیا، حور کو تو اپنی ریڑھ کی ہڈی کڑکتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ شدید درد کی لہر اس کی پوری کمر میں پھیل گئی۔ اس نے سسکتے ہوئے بلاش کا نام لیا۔ چھوڑو مجھے، جھٹپٹا کر بلاش کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھ کر زور دیتی ہے۔ راہ فرار حاصل کرنا چاہتی، کیوں چھوڑو؟ اب تو تم سے بقایا جات وصول کرنے کا موقع آیا۔ حور بیٹی، فلاش کے چہرے پر جیت کی چمک دیکھ کر حور کا خون کھول اٹھا تھا۔ اوہ بدتمیز لڑکی، چھوڑو۔ حور کو جب آزادی کا کوئی راستہ نظر نہیں آیا تو اپنی آزادی کے لیے اس نے اپنے دانتوں کا ہتھیار استعمال کرتے ہیں فلاش کے سینے پر پوری زور سے دانت کاٹ، مگر حور کو اگلے پچھلے حساب پورے کرتے ہوئے دانتوں کو پوری شدت سے اس کے سینے میں گاڑے ہوئے بدلہ لے رہی۔ فلاش کے ضبط کا بند ٹوٹا تو پھر آئی حور کی شامت۔ بہت ہو گیا حور بیٹی، یہ کیونکہ تم نے اپنے لیے ہی مشکل کھڑی کی۔ چلو تمہیں اصلی بلاش سے ملواتا ہوں۔ چھوڑ دو حور بیبی، ورنہ خدا کی قسم تمہارا وہ حشر کروں گا کہ اگلے 2 مہینے تم کمرے سے باہر نکلتے ہوئے بھی شرماؤ۔ باہر جانا تو دور کی بات، آئینے میں شکل دیکھنے کے لائق نہیں چھوڑو گے، اگر ابھی کے ابھی نہیں چھوڑا تو۔ فلاش کی دھمکی کار آمد ثابت ہوئی۔ حوریہ نے فوراً سے پہلے سینے پر گاڑے ہوئے دانت چھوڑ دیے۔ یہ حرکت کر کے تم نے فلاش چودھری کے قہر کو دعوت دی ہے۔ فلاش نے قہر آلود نظروں سے دیکھتے ہوئے نیچے جھک کر اسے اپنی گود میں اٹھایا۔ حوریہ اس کے سینے پر مکے مارتے ہوئے بچوں کی طرح ٹانگیں مار کر نیچے اترنے کی کوششیں کر رہی، مگر وہ فلاش چودھری تھا جو جنگلی جانوروں کا شکار بہت شوق سے کرتا تھا، اور آج تک اس کے ریکارڈ میں یہ بات موجود تھی کہ وہ جس بھی شکار پر ہاتھ ڈالتا کبھی اس شکار کو آزادی نصیب نہیں ہوتی تھی۔ حور نے چیخو پکار کرنا شروع کر دیا۔ فلاش کے لیے یہ نئی بات نہیں تھی، وہ جانتا تھا کہ یہ لڑکی کچھ بھی کر سکتی ہے، اور اسے زیر کرنے کے لیے فلاش کے پاس بھی ایک سے بڑھ کر ایک طریقے تھے۔ اپنی گود میں اٹھائے ہوئے پاؤں مار کر اسٹڈی روم کا دروازہ کھول چکا تھا۔ جانتا تھا کہ اس کے روم سے چیخو پکار کی آوازیں باہر جائیں گی، مگر اسٹڈی روم کی آواز روم کے اندر ہی دب کر رہ جائے گی۔ مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ حوریہ کی جان نکلی ہوئی تھی فلاش کو دروازہ بند کرتے دیکھ۔ وہ جھٹپٹا کر دروازے کے لاک پر ہاتھ رکھے ہوئے گھما باہر جانے کو بے چین رہے۔ تم خود کو سمجھتی کیا ہو؟ ایسے کر کے تم مجھ سے دوری اختیار کر لو گی؟ کیوں تسلیم نہیں کر لیتی کہ اب تو میرے رحم کرم پر تو چاہوں تمہارے ساتھ برتاؤ کر سکتا ہوں؟ اس کے ہاتھوں کو مروڑ کر اس کی کمر پر پن کرتے ہوئے اس کے چہرے پر چہرہ جھکائے کھڑے تھے۔ تو میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے، سمجھے تم ابھی بھی نہیں سمجھ رہی کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں۔ انٹرسٹنگ، ویری انٹرسٹنگ۔ تم چیز کیا ہو؟ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ چیونٹی، اگر زبردستی نہیں کر سکتا تو پھر تمیز کے دائرے میں رہ کر شوہر کے حقوق ادا کرو۔ نہیں کرتا زبردستی، جب تمہیں شوہر ہی نہیں مانتی تو پھر کیسے حقوق؟ مت مانو، حقوق لینے کے لیے میں تمہیں اپنی بیوی مانتا ہوں، یہی کافی۔ بے شرم انسان، شرم نہیں آتی لڑکی کی مرضی کے خلاف ایسی حرکت کرتے ہوئے؟ بد دماغ لڑکی۔
اگر لڑکی تمہاری جگہ کوئی اور ہوتی تو ضرور شرم بھی کرتی اور اس کی مرضی بھی جاننے کی کوشش کرتی، مگر حور بیوی تم ایسی کوئی امید مت رکھو، تمہارے ساتھ تو بہت سے حساب کتاب ہیں جو 8 رات پورے کرنے ہیں مجھے۔ حور کو دیوار کے ساتھ اوپر اٹھاتے ہوئے اس کے دونوں ٹانگوں کو اپنی کمر پر رکھ کر اسے بے بس کر چکا تھا۔ حور کے مقابلے میں وہ لمبا چوڑا بھی تھا اور مضبوط بھی۔ حور ضدی بن کر زبان درازی کر سکتی تھی، ورنہ ہر لحاظ سے وہ بلاج سے کمزور تھی۔ مجھے نیچے اتارو پر حور کی آنکھیں نم ہونے لگی تھی، بخوبی دیکھ چکا تھا۔ نہیں اتارو، تمہاری بے بسی مجھے سکون دیتی اور تمہاری زبان درازی میرے قہر کو دعوت۔ اب چلا اور بتاؤ کیا کر سکتی، تمہاری جان لے لوں گی، مار دوں گی تمہیں اگر تم نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی۔ بلاج کے لب مونچھوں تلے مسکرائے اس لڑکی کی عقل کو دیکھ کر، جو بلاج کی نزدیکی اسے اس قدر گھبرائی ہوئی تھی کہ آنسو پلکوں کی باڑ توڑ کر گالوں سے پھسلتے ہوئے نیچے آ چکے تھے، مگر وہ اب بھی اپنی عقل کو برقرار رکھے ہوئے اسے مارنے کی دھمکی دے رہی تھی۔ بلاج کی گہری نظریں اس کے کانپتے ہونٹوں پر گئیں کہ دل نے پوری شدت سے گستاخی کی اجازت مانگی۔ بلاج کی اجازت ملتے ہی بلاج کے لب پوری شدت سے اس کی پنکھڑیوں پر جھکے۔ وہ پھڑ پھڑائی، مگر اس کی پھڑ پھڑاہٹ کو دونوں ہاتھ پکڑ کر دیوار پر اوپر کی جانب پن کرتے ہوئے روک چکا تھا۔ چھوٹی سی بچی کی طرح وہ اسے بے بس کی من مرضیاں اس کی پنکھڑیوں پر اتارتا گیا۔ اس کے لبوں کی نمی کو پیتے ہوئے دانتوں کی چبھن سے وہ سسک اٹھی۔ بے اختیار حور کے ہاتھ بلاج کے کندھوں پر آئے، اسے زور سے ناخن بلاج کے کندھوں پر گاڑ دیے۔ وہ تو تشنگی میں اس قدر مدہوش تھا کہ اسے کچھ محسوس نہیں ہوا۔ پوری شدت سے اس کی پنکھڑیوں پر اتارتے ہوئے نازک سی پنکھڑیوں کا رس اپنے اندر اتارتے ہوئے مزید بہکتا جا رہا۔ وہ ایک ایک سانس کے لیے تڑپ رہی تھی، مگر بلاج تو اپنا آپ کھول کر تشنگی مٹا رہا تھا۔ سانسوں کی روانی ضرورت سے زیادہ معطل ہونے پر بلاج کے بالوں کو پکڑتے ہوئے کھینچا تو بلاج نے ہلکے سے نہ دکھائی دینے والی اسمائل دیتے ہوئے اس کی پنکھڑیوں کو آزادی بخشی۔ آزادی ملتے ہی وہ اپنی سانسوں کو بحال کرنے کے لیے آنکھیں بند کی، لمبے لمبے سانس لے لیے۔ خود کے لبوں پر بلاج کی گستاخیوں کی قطرے نمودار ہوئے، ہونٹوں کو کٹ لگنے سے خوبصورت مزید ہونٹ خوبصورت لگ رہے، گہرے کٹ سے خون کی بوندیں شبنم کی طرح اس کے پنک ہونٹوں پر جگمگا رہی تھی۔ اس کو دیکھ کر بلاج چوہدری کے دل نے نازک سی انگڑائی اکڑو لڑکی کو دسترس میں پوری شدت سے لینا چاہا۔ حور کے گلے سے دوپٹے کو نرمی سے کھینچ کر فرش پر پھینکتے ہوئے نظریں اس کے ڈیپ گلے سے اندر تک آر پار کی، اس کے دلکش سراپے کو دیکھ رہا تھا۔ اور کانوں کی لو تک صرف پڑ چکی تھی۔ بیوٹیفل، شٹ اپ، یہ شٹ اپ تمہاری عقل تمہاری جان کو کڑے امتحان میں ڈال رہی، مگر باز نہیں آنا زبان درازی سے۔ تم میرے ساتھ ایسے نہیں کر سکتے، میں کر سکتا ہوں اور کروں گا۔ جائز حقوق لینے سے تم روک نہیں سکتے۔ زبردستی کا نام مت دو، بیوی ہو بیوی کی طرح خود کو میرے حوالے کر دو۔ بہت دماغ ہے تمہارے اندر اور تم جانتی ہو کہ میں اس میں کچھ نہیں ہے۔ غلط ہے کیونکہ تم مجھے پسند نہیں، زہر لگتے ہو مجھے تم۔ صبح اٹھ کر پھر سے یہی زہر والا رشتہ بنا لے گی، مگر اب بھی کے لیے شٹ اپ ہو جاؤ۔ بلاج کا ہاتھ اس کے سراپے پر آ رہا تھا، ہاتھ کی شدت سخت ہوئی تو وہ تڑپ کر رونے لگی۔ تکلیف کیا ہے تمہیں؟ بیوی ہو تو پھر یہ سب ڈرامے کس لیے؟ اور کس سسکی سے بلاج کا چہرہ مزاحمتوں سے سرخ پڑنے لگا۔ بلاج اگر تم نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش، قسم سے میں اپنی جان دے دوں گی۔ اب بلاج کی جان لینے والی دھمکی سے تو بلاج پر اثر نہیں ہو رہا۔ اب حوریہ نے ڈائلاگ چینج کر دیا۔ اچھا، یعنی کہ تم اپنی جان دے دو گی؟ واو، جیسے کہ میں تو تمہیں جانتا نہیں۔ تم تو خود کو خروچ نہ آنے دو، تم جان دو گی؟ ڈرامے کروا دو تم سے بس، یہی کام کر سکتی ہو۔ اور اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ تم اپنے باپ کی طرح عورت کی تذلیل کر سکتے ہو۔ تمہیں عورت صرف دسترس میں چاہیے، چاہے اس کے لیے تمہیں زبردستی کیوں نہ کرنی پڑے۔ حوریہ زبان کو لگام دو۔ کیوں؟ سچائی برداشت نہیں ہو رہی؟ میرے سب کا امتحان مت لو، مت مجھے اکساؤ کہ میں وہ کر جاؤں جو میں نہیں کرنا چاہتا۔ تم میں ضبط ہے سن کر مجھے ہنسی آ رہی۔ جیسے بلاج کو حوریہ کی دکھتی ہوئی رگوں کے بارے میں پتا تھا، ایسے ہی حوریہ کو بھی بلاج کی کمزوری کا پتا تھا۔ بلاج کا باپ بلاج کی سب سے زیادہ دکھتی ہوئی رگ تھا، جس پر ہاتھ رکھتے ہی وہ حوریہ، اگر تمہیں ایسا لگتا ہے کہ تم ایسی باتیں کر کے مجھے تڑپا کر مجھے خود سے دور کر سکتی ہو تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔
तुम पर पूरे हक रखता हूँ, जब चाहूँ जैसे चाहूँ। हकूक़ हासिल करने की मेरे पास पूरी अथॉरिटी है। अगर अब तक नहीं हासिल किए सब से खड़ा हूँ तो इसलिए नहीं कि मैं सब करने की ताकत नहीं रखती, बल्कि मुझे तुमसे कुछ भी ज़बरदस्ती हासिल नहीं करना। अगर चौधरी बालाज ज़बरदस्ती करने पर आए तो तुम्हारी औकात क्या है? धुतकारती हुई नज़रों से होल की जानिब देखते हुए उसे खुद से दूर कर चुका था और अपनी जीत पर अंदर ही अंदर खुश हो गई कि वो जो करना चाहती थी इसमें कामयाब हो चुकी थी। तुम यहाँ नहीं सो सकते, यहाँ पर मुझे सोना है। बलाज को बेड पर लेटते हुए देख जल्दी से इसके पीछे जाकर बोली, सो जाओ, मैंने मना नहीं किया, मगर मुझे अपने बेड के सिवा कहीं नींद नहीं आती और इंडियन ड्रामों की तरह सोफे पर सोने वाली एक्टिंग में नहीं कर सकता। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे साथ सोऊं? मुझे तुम पर भरोसा नहीं। जिस दिन भरोसा तोड़ना होगा तुम सात समंदर पार भी चली जाओगी, तो तोड़ने में देर नहीं लगाऊंगा। बक बक बंद करके खामोशी से सो जाओ। फलाज अपनी साइड पर लेटते हुए रुख दीवार की जानिब किए, आंखें बंद कर गया। होरे के अल्फाज फलाज के दिल पर लगे थे, जिसे वो जाहिर नहीं करना चाहती थी, और कुछ देर खा जाने वाली नजरों से देखती रही। उसके बाद जाकर सोफे पर लेट गई। वो फलाज पर भरोसा करके इसके साथ लेट नहीं सकती थी। बुराक गहरी नींद में फजर की कमर में हाथ डाले भी सो रहा था जब इसके फोन के रिंगटोन से इसकी आंख खुली। फजर अब भी गहरी नींद में सो रही थी। फोन पर जगमगाते हुए रहमतुल्लाह का नंबर देखकर बुराक शदीद परेशानी के तासुरात चेहरे पर लिए फोन ऑन करके कान को लगा चुका। रहमतुल्लाह, खैरियत तो है? कोई बुरी खबर मत सुनाना। बुराक का दिल जोर से धक धक कर रहा था, ये सोच कर कि जो वो सोच रहा है खुदा न खास्ता कहीं वो खबर सुनाने के लिए तो रहमतुल्लाह ने फोन नहीं किया। सर, खुदा का शुक्र है खुशखबरी सुनाने के लिए फ़ोन किया। बीवी जी को होश आ गया है, आप अभी के अभी यहाँ पर पहुँचे। डॉक्टर आपसे मिलना चाहता है। या अल्लाह तेरा शुक्र है, शुक्र है अल्लाह तेरा कि इतने सालों बाद कोई खुशखबरी सुनने को मिली। रात दोनों हाथ जोड़कर आसमान की जानिब देखते हुए रब का शुक्र अदा कर रहा था। रहमतुल्लाह में तुम्हें तेरा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। फलाज का चेहरा जगमगा उठा था खुशखबरी सुनकर। शायद वो बहुत अजीज था, मौत को हाथ लगाकर वापस लौट कर आया। मैं भी निकल रहा हूँ और बहुत जल्द पहुँच जाऊँगा। तुम इनको पूरी हिफाजत करना। बहुत मुश्किल से ये वक्त नसीब हुआ है। खुदा के लिए रहमतुल्लाह, किसी पर यकीन मत करना। कोई भरोसे के लायक नहीं, कोई पता नहीं कब कौन ताकत दे जाए। सर, आप बेफिक्र रहें और निकलें जल्दी से। बीवी जी जब से होश में आई हैं मुसलसल आपसे मिलने की जिद कर रही हैं, जिसकी वजह से इनका बीपी डाउन हो रहा है। डॉक्टर कह रहा है ये इनकी सेहत के लिए अच्छा नहीं। रहमतुल्लाह सारी सूरत हाल से आगाह करके फ़ोन बंद कर चुका था। बुराक फजर की कमर से हाथ निकालते हुए आहिस्ता से इससे अलग होता हुआ कुछ देर गहरी नजरों से इसके सोए हुए चेहरे को देखता, छुपकर इसकी पेशानी पर लब रखते हुए बड़ी मोहब्बत से उसे देखा। बेड से उठकर अलमारी से कपड़े लेता हुआ वॉशरूम में जाकर बंद हो गया। जिस फजर को वो सोया हो समझकर रहमतुल्लाह से बात कर रहा था, वो फजर सारी बात सुन चुकी थी। मोबाइल के रिंगटोन से फजर की भी आंख खुल गई थी। इसके बाद वो आंखें बंद किए सिर्फ बुराक की बातें सुनती रही। बुराक 5 मिनट में कपड़े चेंज करके रूम में आ गया। बेड के सामने मिरर के सामने खड़ा, खुद पर परफ्यूम छिड़कते हुए, हाथ में रिस्ट वॉच पहनकर वॉलेट पॉकेट में डालते हुए अलमारी की तरफ गया। दरवाज़ा खोलकर अंदर से कुछ ज़रूरी कागजात निकाले फाइल के अंदर डालते हुए बहुत मसरूफ अंदाज में सर झुकाए खड़े थे। वो इस कदर मसरूफ था कि उसे ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं हुआ कि फजर बेड पर आंखें खोलकर लेटी हुई है, मतलब कि वो जाग रही थी। अब बुराक को पता नहीं चला बुराक कितना काफिल नहीं था, इसकी तो हर एक्टिविटी पे नजर होती थी। इतना तो फजर बुराक को जान चुकी थी कि वो बहुत ज्यादा हाजिर दिमाग और एक्टिव रहने वाला बंदा है। इसका मतलब कि कुछ बहुत बड़ा हुआ है, जिसकी वजह से बुराक अपने हवासों में नहीं था। कहाँ जा रहे हैं आप? अचानक फजर की आवाज अपने बिल्कुल करीब सुनकर बुराक चौंका। नहीं, एक नजर उठाकर इसने फजर की जानिब देखा। फजर समझ रही थी बुराक काफिल है और उसे नहीं पता चला कि वह जाग रही है। जबकि बुराक जब उठकर वॉशरूम में चेंज करने गया, वो जानता था कि फजर जाग रही है, मगर जाहिर नहीं करना चाहता था। सर, यूँ काम से जा रहा हूँ, 2-3 दिन में वापस आ जाऊंगा। तुम अपना ख्याल रखना, जरूरत का सब सामान घर में मौजूद है और तुम यहाँ पर पूरी हिफाजत में हो, परेशान मत होना। 2-3 दिन के लिए आप नहीं जा सकते। फजर को शदीद धचका लगा था ये सुनकर कि बुराक 2-3 दिन के लिए जा रहा है। जाना ज़रूरी है, तुम अच्छी तरह से जानती हो। अगर ज़रूरी नहीं होता तो मैं तुम्हें छोड़कर यूँ कभी नहीं जा सकता था। जानता हूँ अच्छी तवक्कात तो तुम्हें मुझसे नहीं है। चलो, यही समझ लो कि तुम्हें टॉर्चर करने के लिए हर वक्त मैं तुम्हारे साथ रहना ज़रूरी समझता हूँ। फाइल के अंदर ज़रूरी कागजात डालते हुए बिना देखे बोल रहा था।
तो यूँ समझिए कि मुझे आपके टॉर्चर की आदत हो चुकी है। आप 2-3 दिन के लिए नहीं जा सकते। मैं आपको कहीं नहीं जाने दूँगी। फराक ने फ़ाइल पूरी करते हुए पास पड़ी हुई टेबल पर रख दी और सोचती हुई नज़रों से फजर के चेहरे को देखा, जहाँ पर आज तासुरात पहले से बहुत अलग थे। क्यों रोकना चाहती हो? तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि 2-3 दिन तुम्हें मेरी शक्ल नहीं देखना पड़ेगी। मेरी शक्ल देखकर तुम्हें तकलीफ होती है। तुम टॉर्चर होती है तो कुछ दिन सुकून से गुजार लो। जिसको टॉर्चर होने की आदत पड़ गई है उसे सुकून मिलता है टॉर्चर करने वालों का चेहरा देखकर। फजर का लहजा बहुत अलग बात करने का। वैसे भी आपके सिवा कोई इंसानी चेहरा देखने को नसीब कहाँ होता है। इस कैद में सिर्फ एक ही चेहरा देखने को मिलता है। ना देखने से तो बेहतर है कि टॉर्चर करने वालों का चेहरा ही देख। कम से कम ये एहसास तो होता है कि मैं जिंदा हूँ। फजर, मुझे नहीं पता तुम मुझे क्यों रोक रही हो, मगर मेरा जाना बहुत जरूरी है। फाइल हाथ में पकड़ते हुए इसके चेहरे पर मोहब्बत भरी नजर डालकर दरवाजे की जानिब लपका। प्लीज मत जाए, मुझे अकेले में बहुत डर लगता है। आज पहली बार फजर ने आगे बढ़कर बुराक का हाथ थामा। वो सच में बुराक को नहीं जाने देना चाहती। कोई और वक्त होता तो बुराक अपनी जगह से कदम भी नहीं हटाता, मगर इस वक्त इसका जाना बेहद जरूरी था। परेशान होने की जरूरत नहीं, तुम सेफ हो, तुम्हारी हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है। कैसे सोच सकती हो कि बिना तुम्हें किसी हिफाजत के छोड़कर जा रहा हूँ? तुम्हारे हर पल की खबर होगी मुझे। पूरे घर में कैमरे नस्ब है, हर पल मेरी नजर तुम पर होगी। परेशान मत होना। जब कह रही हूँ कि आप नहीं जा सकते तो फिर क्यों जिद कर रहे हैं? हमेशा अपनी ही मर्जी करते हैं। मैं नहीं जाने दूंगी आपको। फजर की हरकत से बुराक को शदीद हैरत का झटका लगा था। दोनों हाथ इसकी कमर में डालते हुए सीने से लगी हुई रो रही थी। फजर, तुम्हें किस चीज का डर है? जब कह रहा हूँ कि तुम मेरी हिफाजत में हो, मुझ पर यकीन करो। फजर, तुम्हें हवा भी नहीं छू सकती। मैं हर वक्त तुम पर नजर बनाए रखूंगा। परेशान मत हो। मेरी तरफ देखो। फराक ने इसके चेहरे को दोनों हाथों में थाम कर इसके आंसुओं से भीगी हुई खूबसूरत आंखों में देखा। आंखों में ईमानदारी के साथ पूरी सच्चाई थी। वो सच में बुराक को नहीं जाने देना नहीं चाहती थी। ये मेरा फोन पकड़ो, इसमें मेरा नंबर सेव। कोई भी परेशानी हो तो मुझे फोन कर सकती हो। बुराक हर वक्त वो मोबाइल अपने पास रखता था। एक मोबाइल निकाल कर इसके हाथ में थमाते हुए तसल्ली दी। नहीं, आप मत जाएं। क्यों नहीं समझ रहे? मुझे फोन नहीं चाहिए, आप रुक जाएं प्लीज। फजर, समझने की कोशिश करो। नहीं रुक सकता। अगर रुक सकता तो तुम्हारा ये रूप देखकर बुराक अपनी जगह से एक कदम भी नहीं उठाता। अगर फिर भी जा रहा हूँ तो समझ लो कि काम बहुत जरूरी है, मुझसे ज्यादा जरूरी है। जो इश्क के कसीदे मेरे नाम पर आप पढ़ते हैं, इसकी खातिर रुक नहीं सकते। अगर मैं कहूँ कि मेरा जाना इतना जरूरी है कि आज बहुत सी कड़ियाँ एक दूसरे से मिल जाएंगी, शायद मैं तुम्हें बता सकूं कि तुम्हें तुम्हारे अपनों से दूर करने का रीजन क्या था। क्यों? खुराक इतनी मोहब्बत के बावजूद वो कर गया जिससे तुम्हारे दिल में मेरे लिए शदीद नफरत पैदा हो गई। ये समझ लो कि जाना इतना ही जरूरी है जितना तुम्हारे पास रुकना जरूरी है। तो ठीक है, मुझे अपने साथ ले चलो। मैं वादा करती हूँ मैं कुछ भी ऐसा वैसा नहीं करूंगी जिससे आपको परेशानी हो। खुदा की कसम, ले जा सकता तो जरूर ले जाता। तुम्हारी अंदाज मेरी जान ले रहा है। इसके गिर्द बाजू का हिसाब बनाए। फजर के इस नए रूप को देख रहा था। वो समझ नहीं पा रहा था कि फजर क्यों इस कदर खौफजदा है। शायद वो अंधेरे से बहुत डरती थी इसलिए, और इस रात में बिजली जाने के बाद अंधेरे से इस कदर घबरा गई थी कि वो डर इसके जहन में इन सहन से जा ही नहीं रहा था। फजर बहुत रो रही थी, मगर बुराक मजबूर था। इसने बड़ी मुश्किल से उसे खुद से अलग किया। माथे पर लब रखकर रूम कर रोती हुई फजर को घर में लॉक करके वो निकल गया। बुराक, प्लीज मत जाओ। फजर, प्लीज आज जाने तो जिंदगी किसी और मोड़ पर बुराक को रोकना। बुराक कदम भी नहीं उठाएगा। जबरदस्ती फजर को अंदर धकेल कर दरवाजा बंद कर दिया। फजर रोते हुए दरवाजे के साथ फर्श पर बैठ गई। दरवाजे के अंदर बैठी हुई अपनी बेबसी पर रोई जा रही। वो गाफिल नहीं था। 2 ही कदम दरवाजे से दूर रहा था। वो मोबाइल ऑन कर चुका था। घर में लगे हुए कैमरों की मदद से फजर को देख रहा था, जो पागलों की तरह हिचकियों से रोई जा रही थी। इसके आंसू बुराक के दिल पर गिरे, मगर वो मजबूर था। जिस हस्ती से मिलने वो पाकिस्तान जा रहा था, इस हस्ती की अहमियत शायद वो लफ्जों में बयान करके नहीं बता सकता। इस हस्ती को खुदा ने नई जिंदगी बख्शी। गाड़ी अपार्टमेंट से रोड पर उड़ाता हुआ एयरपोर्ट की जानिब जा रहा था, और सामने रखे हुए मोबाइल पर वो फजर को रोते हुए देख रहा था, जो अब भी वहां पर बैठी बस रोई जा रही। फजर, प्लीज उठ जाओ। फराक की आवाज माइक के
थ्रू फजर के कानों से टकराई तो फजर ने इधर उधर देखा। सामने लगे कैमरे पर देखो फजर। फजर ने सामने नजर डाली तो कैमरे के साथ माइक भी था, जिसके अंदर से वराक की आवाज़ उसे सुनाई दे रही। आप मुझे देख सकते हैं? फजर ने हैरान नजरों से कैमरे की जानिब देखते हुए पूछा। देख भी सकता हूँ और सुन भी सकता हूँ। हर पर मेरी नज़र तुम पर है। प्लीज़ फजर, रोना बंद करो। मैं तो पहले ही बहुत तकलीफ में हूँ। इस तरह रोकर प्लीज़ मुझे मज़ीद तकलीफ मत दो। आपको कोई तकलीफ कैसे हो सकती है? तकलीफ से तो आप देते हैं सबको, जैसे मुझे यहाँ पर कैद करके रखा हुआ है। वो शिकवा को नजरों से देखते हुए बोली। फराग खामोश हो गया। इस बार वो गलत तो नहीं कह रही थी। थोड़ी देर समझाने के बाद फजर थोड़ा पुरसुकून हो गई कि वो घर में अकेली नहीं है। फराग उसे देख रहा है। तो मैं प्यारी नज़र उम्मीद करती हूँ कहानी आपको अच्छी लगी। कहानी अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट कहानी के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।